शालोम, सुबह खैर, गुड मॉर्निंग। खुदा यीशु मसीह ने आप सबकी सलामती हो। और आज सुबह के इस खूबसूरत आगाज़ के लिए आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। प्यारे वफादार आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि रात भर की फजल के बाद सुबह की ये रोशनी तूने हमें अता फरमाई है, और इकरार करते हैं कि ये तेरा फजल है, तेरा करम है कि तू हमें ज़िंदगी देता है और अपनी पाक हज़ूर में शुक्रगुजारी करने का मौका अता फरमाता है। आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए जो सुबह की इस रोशनी के वसीले से तूने हमें बख्शा है, तेरा शुक्र अदा करते हैं। और आज सुबह तेरी पाक हज़ूर में मिन्नत करते हैं कि हमें अपनी हज़ूरी में आगे बढ़ने का फजल दो। मसीह हमारे खुदावंद यीशु के नाम से आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आज सुबह मैं पादरी पुत्रस आपके लिए एक और वादा लेकर आया हूँ खुदावंद के कलाम अक़दस में से, जो इरसाल किताब उसका 27वां बाब और उसकी 18वीं आयत से है। यहाँ पर लिखा है, जो इंजीर के दरख्त की निगहबानी करता है उसका मेवा खाएगा, और जो अपने आका की खिदमत करता है इज्जत पाएगा। कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद जो अपने प्यार और अपने जलाल के वसीले से हमेशा हमारी सहायता करता है, हमें थामता है, हमें संभालता है और अपनी कुर्बत बख्शता है, और हर रोज़ हमारी तरबियत करता है अपने वादों के वसीले से, अपने प्यार के वसीले से। आज भी जो वादा हमने सुना है उसको समझने के लिए खुदावंद खुदा की हज़ूरी में अपने आप को पेश करें, ताकि खुदावंद इस वादे की बरकत न सिर्फ आपको बल्कि आपके ख़ानदान को भी दे, और आपका घराना उसकी बरकतों से मामूर होता चला जाए। हमारी दुनियावी ज़िंदगी में हम ये सीखते हैं कि जो कोई इंजीर के दरख्त की देखभाल और परवरिश करता है, उसे उसकी मेहनत का सिला जो है वो इंजीर के फल के तौर पर मिलता है। और जो नेक और भले आका की खिदमत करता है बदले में इज्जत पाता है। बेशक खुदावंद यीशु हम सब का बेहतरीन आका है। उसकी खातिर छोटे से छोटा काम करना भी एक एजाज़ की बात है। बाज़ मालिकों की खिदमत करना ऐसे ही है जैसे जंगली सेब की निगहबानी करना, उसके बदले में जंगली सेब ही खाने को मिलते हैं। लेकिन मेरे खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत करना नहायत शील और लजीज फल वाले इंजीर के दरख्त की निगहबानी करने के मुतरादिफ है। उसकी खिदमत बज़ाते खुद ही खुशी का बायस है। उसको जारी रखना सरफराजी है, उसमें कामयाबी है। इस दुनिया में मुबारक हाली और आइंदा जहान में जमाल है। हमें सबसे बड़ी इज्जत उस वक्त मिलेगी जब इंजीर पक जाएंगे, यानी अगले जहान में। वो फरिश्ते जो उस वक्त हमारी खिदमत गुजार हैं, जब हमारा दिन भर का काम खत्म हो जाएगा तो वो हमें हमारे वतन ले जाएंगे, यानी आसमान पर जहाँ यीशु मसीह है, जहाँ पर हमारे लिए खुदा ने अच्छा खूबसूरत घर बनाया, जो अबदी बरकत और मुबारक हाली और हमारी इज्जत अफजाई का बखरा होगा। और खुदावंद यीशु हमारा मुअज़्ज़ज़ रफ़ीक साथी, हमारा चौपान, हमारा चरवाहा होगा। कौन है जो इस वादे के पूरे मतलब के तसव्वुर भी कर सके, इस वादे के पूरे मतलब का तसव्वुर भी कर सके, और जो अपने आका की खिदमत करता है इज्जत पाएगा। आज इन अय्याम में जबकि कोरोना वायरस की वजह से इंसान मुख्तलिफ फ़िक्रों में जो है वो फंसा हुआ है, बटा हुआ है, और अपने खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत उस तरह से नहीं कर पा रहा जिस तरह से उसे करने के लिए कहा गया है। हमने उस पर ईमान रखना है, उस पर भरोसा रखना है, ताकि उसकी खिदमत में आगे बढ़ते चले जाएं, और उससे दुआ करनी चाहिए कि खुदावंद आज सुबह जब तू मुझे जगाता है, मुझे अपने पास लेकर आता है और चाहता है कि मैं सारा दिन तेरी हजूरी में रहकर, तेरी खिदमत में रहकर आगे बढ़ूँ, तो मेरे अज़ीज़ों सवाल ये पैदा होता है कि आप अपने आका की खिदमत कैसे करेंगे। देखिए,
کلام مقدس میں یہ بار بار ہمیں سکھایا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو جو کوئی انسان سے محبت کرتا ہے، انسان کا خیال کرتا ہے، انسان کے دکھ درد میں اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، انسان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اپنی جو ہے چیزیں جو اس کے اختیار میں ہیں، جو اس کے پاس ہے، وہ شیئر کرتا ہے، تو پھر آپ اپنے آقا خداوند یسوع مسیح کی خدمت کرتے ہیں۔ جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ اپنی چیزوں میں شراکت کو قائم کر لیتے ہیں تو اس کی خدمت میں آگے بڑھتے ہیں، اور یوں اپنے لیے آپ ایک ایسے لذیذ پھل کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں جس کا دینے کا وعدہ جو ہے ہم نے اس وعدے میں جو ہے وہ پایا ہے کہ جو اپنے آقا کی خدمت کرتا ہے عزت پائے گا۔ خدا کی حضوری میں ایمان رکھتا ہوں کہ جب ہم نے اپنے دن کا آغاز خدا کے اس وعدے کے ساتھ کیا ہے تو نسل انسانیت سے پیار کیجیے، نسل انسانیت کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیجیے جیسے میرے اور آپ کے آقا یسوع مسیح نے کی، اور ہم اس کے ماننے والے، اس کے پیچھے چلنے والے ہیں۔ تو آج جہاں بھی آپ کو موقع ملے کسی کی مدد کرنے کا، جہاں بھی آپ کو موقع ملے کسی کے ساتھ رفاقت رکھنے کا، جہاں بھی آپ کو موقع ملے کسی کے ساتھ جو ہے وہ اپنی نعمتوں کو جو ہے اس میں شریک کرنے کا، شراکت رکھنے کا، تو اس سے دریغ مت کیجیے۔ اسی سے آپ کے اجر اور آپ کے پھل کو جو ہے وہ آگے قیام ملتا ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ آئیے اپنی سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ پیارے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں تیرے اس ازلی ابدی زندہ جلالی وعدے کے لیے کہ جس کے وسیلے سے تو نے خداوند ہمیں سکھایا ہے کہ ہم نے انسان سے، ہم جن سے رپوشی اختیار نہیں کرنی بلکہ اس کے ساتھ مل کر تیرے نام کی خدمت کو آگے بڑھانا ہے۔ تیرے باپ، آج ہم سب کو فضل بخش کہ ہم کسی سے رپوشی اختیار نہ کریں بلکہ تیرے نام کو عزت اور جلال دیں۔ مسیح ہمارے خداوند یسوع کے نام سے آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک بنا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور ہمارے قصوروں کو معاف کر کیونکہ ہم بھی اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں۔ آمین۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، جب آپ اس پیغام کو، اس وعدے کو سنتے ہیں جو میں نے آپ تک پہنچایا، میں نے اپنا فرض ادا کیا کہ میں نے اس وعدے کو جو سیکھا آپ تک پہنچایا۔ اب آپ نے اس کام کو جاری رکھنے کے لیے میرا ساتھ دینا ہے، اور اس پیج کو آپ نے دوسروں تک بھی پہنچانا ہے۔ اس پیج کو شیئر کیجئے، اس کو لائک کیجئے، اور کامنٹ باکس میں گاڈ بلیس لکھ کر میرے حوصلے کو بڑھائیے تاکہ منادی کے اس کام میں اور آپ ہم سب مل کر خدا ان کے نام کو جلال دیں اور اپنے لوگوں کے لیے، انسانوں کے لیے حوصلہ دینے والے بنے، حوصلہ دینے والے بنے۔ پریز دی لارڈ۔ کل تک کے لیے دیجیے اجازت۔ کل پھر 8 بجے میں آپ کے لیے اور وعدہ لے کر آؤں گا خداوند کی مرضی کے مطابق۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور آج کا دن آپ کو مبارک کرے۔